जम्मू कश्मीर वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन जम्मिस मज ज़राई इब्लाग के नुमाइंदन हिंदन सवालन हुंद जवाब दिवान वोनमुत युदवई मुल्कस मज साफ शफाफ इंतखाब अमल मज अन्नुक लूकन यकीन तो युदवई बैरूनी मुदाखलच कां खबर ब्रोह कुन आय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पज अमे हवाले सफाई दिन ये जन तमो वोन जे कर्नाटक मज जम्मू कश्मीर हिंदन तलब इलमन सहित पेश आमतिस वाक़स हवाले तमो कर्नाटक किस वज़ीर आला सहित यह मामला तुलमुत। वो अमेरिका तक है, एड उनका है, वो किसको देना चाहते हैं किसको नहीं देना चाहते हैं, वो फैसला हमारा कहाँ पर है। फॉरेन इंटरफेरेंस इंडियन इलेक्शंस में, फॉरेन इंटरफेरेंस इन द नहीं होना चाहिए। और वैसे भी ना फॉरेन इंटरफेरेंस की फिलहाल कोई सबूत तो नजर नहीं आ रही है। हमें तो ना बताएं, इलेक्शन कमीशन को फिर इस चीज का जवाब देना होगा, क्या हमारे इलेक्शंस में कहीं पे फॉरेन इंटरफेरेंस हुआ है? क्योंकि अभी तक तो हम मान के चल रहे हैं कि हमारे इलेक्शन जो है फ्री और फेयर रहे हैं। अब अगर इस तरह की कोई बात आई है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसमें सफाई दे। कांग्रेस पार्टी तरफ आज जम्मिस मज प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस कर आमुत यथ दौरान पार्टी सदर तारिक हमीद करान जम्मू कश्मीर इंतजामी नुक्त चीनी करान वोन युदवई लूक जमहूरी अमले तहत महकमे बिजली खिलाफ एहजाज कुन जाय कर कोशिश करान ताहम इंतजामी के अफसरों तरफ लूकन अमे हवाले धमकी दिन ये जन तमो वोन जम्मू कश्मीर हिज प्रत कह सियासी जमात रियासती दर्ज बहाल कर मंग करान ताहम भारतीय जनता पार्टी अमे हवाले छप कर यम सया सवाल पैद सपदान। हर जगह से हमें पावर के बारे में ख़ास तौर से जो बात सुनने में मिल रही है कि पावर टैरिफ विदाउट नोटिस विद एवरी पासिंग टाइम बढ़ाया जा रहा है, स्मार्ट मीटर्स लग रहे हैं और इलेक्ट्रिसिटी का जहाँ तक ताल्लुक है वो सप्लाई नहीं मिल रही। और साथ साथ में हमें कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे पोटेंशियल है एम्प्लॉयमेंट का थ्रू टूरिज्म, वो बातें में हमें सुनने में मिल रही हैं। एक ऐसा माइंडसेट है जो पोर्ट्रे कर रहा है कि डेमोक्रेसी हैज़ नॉट बीन रेस्टोर्ड। हम ही पूरे हिंदुस्तान में यहाँ से पावर भेज रहे हैं, उसके बावजूद भी अगर वहाँ के लोग उस चीज़ के ऊपर पीसफुल एजिटेशन करें जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें हक दिया है, इसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत हमें राइट टू प्रोटेस्ट भी है, इसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत हमें अपनी आवाज़ रखने का हक भी है। और दूसरी साइड से एक एडमिनिस्ट्रेशन है जो ना कि तानाशाही का वहां पे सबूत दे रही है बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां भी वो उड़ा रहे हैं और वहां पे धमकियां दी जा रही हैं कि अगर कोई भी पावर को लेके एजिटेशन करेगा तो उस पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट लगाया जाएगा। मेरे ख्याल में चुनी हुई सरकार आ चुकी है, उनको अपना माइंडसेट चेंज करना चाहिए और शायद उनमें उतनी मैच्योरिटी भी नहीं है जिन लोगों को वहां पे रखा गया है कि वो सेंसिटिविटीज को समझ सके। अभी मैंने जिक्र किया स्टेटहुड विच इज आवर कोर इशू। इट्स नॉट कांग्रेस पार्टीज कोर इशू, इट इज द कोर इशू ऑफ द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। कि हमें बावजूद इसके कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने, होम मिनिस्टर साहब ने बार बार पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट से बाहर भी ये वादा दिया, इसकी एश्योरेंसेस दी, जम्मू कश्मीर की सरजमीन से भी एश्योरेंस दी कि वो रेस्टोर होगा। एक साइड से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की एक जो गाइडलाइन थी कि आपको इलेक्शन यहाँ पे करवाने हैं, तो दूसरी साइड से दूसरा जो गाइडलाइन थी वो ये थी कि आपको स्टेटहुड जल्द से जल्द रेस्टोर कराना है। वो नहीं हो रहा। जम्मू में बीजेपी को एक मैसिव मैंडेट मिला। हम जानना चाहेंगे कि इस कोर इशू पे बीजेपी खामोश क्यों है। उनसे सवाल है, क्या वो स्टेटहुड चाहते हैं या नहीं चाहते? अगर चाहते हैं तो वो बात क्यों नहीं करते? अगर नहीं चाहते तो वो क्यों नहीं चाहते? और क्या फिर प्राइम मिनिस्टर साहब के जो एश्योरेंसेस हैं, होम मिनिस्टर साहब के एश्योरेंसेस हैं, क्या वो उससे सहमत नहीं?
وزیر صحت سکینہ یتون آز جنوبی کشیر ہند اننت ناگ ضلع دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ ضلع کن ممبران اسمبلین علاوہ محکمہ صحت دویم ذمہ دار تہ موجود ٲسۍ دورس دوران ییٚتہِ تمو گورنمنٹ میڈیکل کالیج اننت ناگس منٛز کیتھ لیب تو تعمیر کرنا آمتس نوس بلاکس افتتاح کور تتہ تمو ہسپتال کے کامہ کارک تہ جائزہ ہیوتمت یل زن تمو ات موقع پہ وون موجودہ حکومت یہ صحت بنیادی ڈھانچہ مضبوط بناونس حوالہ سنجیدہ تتہ ہسپتالن ہند کام کار مزید بہتر بناونس حوالہ تہ کیا قدم تلنہ آمت یت زن ہسپتالن مز ین والن مریضن کن قسمک مشکل ویترن پین کا سائز کتنا ڈالنا ہے ہمیں میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکریہ اور اس کے بعد عمر عبداللہ صاحب کا جو اس جموں کشمیر کے چیف منسٹر ہیں ان کی سربراہی میں اگر آج کچھ ہو رہا ہے یہاں ہے اس کی سربراہی میں ہی ہو رہا ہے. ان کی ذاتی دلچسپی ہیں اور ہیلتھ سیکٹر کا جہاں تک سوال ہے ہم نے شروع سے ہی کوشش کی کہ اس سیکٹر میں ہم زیادہ سے زیادہ کام کر پائے تاکہ پیشنٹ کیئر کو صحیح سے صحیح بنا پائے. اور جب بھی کوئی میٹنگ ہوتی تھی یہاں لوگ ڈیمانڈ کرتے تھے چاہے وہ MRI ہو چاہے وہ کیتھ لیب ہو چاہے باقی کچھ کمیاں ہیں لیکن ہم نے کوشش کی کہ لوگوں کو یہ فیسلٹیز ملے تاکہ ان کو سری نگر نہ جانا پڑے ان کو تکلیف نہ اٹھانا پڑے. اس لیے آج یہاں پہ اس کا اناگریشن ہو رہا ہے تاکہ پیشنٹ کیئر میں آسانی ہو جائے. میں سمجھتی ہوں کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ڈاکٹر کا پروفیشن لوگ پہلے اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتے ہیں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کہ ہمارے مشکلیں آسان کر دے. جب کوئی بیمار ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے پہلے دعا مانگتا ہے اس کا یقین اس کے بعد اگر کسی پہ ہوتا ہے بھروسہ کسی پہ ہوتا ہے وہ ڈاکٹر کے اوپر ہوتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں ہمارے ڈاکٹر بھائی جو ہیں ان کو بھی اس یقین پہ پورا اترنا چاہیے. لوگوں کی خدمت جتنی زیادہ ہو سکے پیشنٹ کیئر میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر سکے. میں سمجھتی ہوں ان کے اوپر بھی بہت دباؤ ہے بہت ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے لیکن میری گزارش ہے کہ جتنا وہ زیادہ لوگوں کی مدد کریں اپنا بیہیویئر ٹھیک رکھیں. اور جو میں شکر گزار ہوں جو ہمارے آنریبل MLA صاحبان چاہے وہ پیرزادہ صاحب ہوں چاہے وہ الطاف صاحب ہو مجید صاحب ہو ریاض صاحب ہو باقی جو MLA صاحبان یہاں پہ نہیں ہیں ان کی بھی میں شکر گزار ہوں کیونکہ ان سب نے اس کے لیے بہت سپورٹ دیا بہت فیور کیا اور انشاءاللہ آج ہم یہاں پہ کامیاب ہو گئے ان چیزوں. یپر تمو امہ پتہ ضلع کولگامیک دورہ کورمت یتھ دوران تمو ایکسس بینک طرف قائم کرنا آمت بینک برانچ افتتاح کور. یتھ دوران ایکسس بینک ذمہ دار تہ موجود ٲسۍ ییٚلہِ زن تمو ات موقع پہ ذرائع ابلاغس سۭتۍ کتھ کران ووٚن زِ یہ بینک برانچ قائم کرنے سۭتۍ واتہِ ضلع کٮ۪ن لوٗکن سٮ۪ٹھٲے راحت. سکینہ یتون ات موقع پہ ووٚنمُت زِ ینہٕ وول بجٹ لوٗکن ہٕنٛدۍ مفاد نظر تل تھٲوِتھ تیار کرنہٕ یِوان تہٕ وۄمید چھِ زِ بجٹس منٛز آسہِ لوٗکن ہٕنٛدۍ باپتھ واریاہ کینٛہہ خاص. ایکسس بینک کا جو شاخ یہاں کلگام میں کھولا ہے انہوں نے تو مجھے لگتا ہے ایک اچھی شروعات ہے اور لوگوں کو کافی اس سے مدد ملے گی کیونکہ جب آپ کبھی بھی کہیں باہر جاتے ہو وہاں جموں کشمیر بینک سے پیسہ نکالنا جو ہے بہت ڈفیکلٹ ہو جاتا ہے لیکن ان کے پاس فیسلٹیز ہیں اس طرح کے کارڈ ہے آپ کہیں پہ بھی وہ کارڈ استعمال کر کے اپنا پیسہ جو ہے وہ نکال سکتے ہو. اور اوور آل اگر پرائیویٹ سیکٹر میں اس طرح کے اقتدام اٹھائے جائے اس طرح کی فیسلٹی رکھی جائے تو اوور آل اس میں لوگوں کو ہی فائدہ ملتا ہے اور اچھی بات ہے لوگ اپنے پیسے کا صحیح جگہ پہ صحیح استعمال کر سکیں. میم یہاں پہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ دن بھی دیکھنے کو ملا ہے جبکہ یہاں لوگ کہتے تھے کہ اب کہاں لگے گی کبھی اسمبلی سب کچھ ختم ہو گیا لیکن میں سمجھتی ہوں اس میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور اس کے بعد جموں کشمیر کے لوگوں کا جنہوں نے بڑھ چڑھ کر اس الیکشن میں حصہ لیا اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کیا اپنے مرضی کے نمائندے چنے اور انشاءاللہ ہمارا تو یہی شروع سے ہی ہمارا عزم یہی ہے کہ ہم انشاءاللہ لوگوں کے لیے کام کریں گے. اور اسمبلی سیشن میں بھی جو بھی ہوگا جو بھی ڈسکشن ہوگا جو بھی بجٹ ہوگا دیا جائے گا وہ لوگوں کے حق میں انشاءاللہ ہوگا جو بھی وہاں پہ.
وزیر زراعت جاوید احمد ڈارن ضلع بڈگام دورہ کورمت یتھ دوران کانفرنس ہال بڈگامس مز جائزہ میٹنگ ہند سانز کرنا آو یتھ مز تمام ممبران اسمبلیو علاوہ دویمو عوامی نمائندو تو انتظامی کیو افسرو شرکت کر ات موقع پہ یہ ضلع چہ تعمیر ترقی حوالہ کتھن دل دن آو تت عوامی نمائندو طرف پنن علاقن ہند مسلہ تہ وتلاونہ آمت یل زن افسرن میٹنگ دوران ون آو تم گھن پن فرائض چکسان انجام دن یت زن ضلع بڈگامچ تعمیر ترقی یقینی بناونس مز آسانی سپدِ بڈگام ڈسٹرکٹ میں آج ڈسٹرکٹ بڈگام کی ریویو آنریبل منسٹر نے لی جو کہ انچارج اس بڈگام ڈسٹرکٹ کے بھی ہیں ایز اے چیئرمین آف دی بورڈ. تو ہر کسی شعبے چاہے پانی کا مسئلہ چاہے بجلی کا مسئلہ چاہے سڑک کا مسئلہ ہر کسی ڈپارٹمنٹ کا ریویو لیا, کام کہاں پہنچا ہے, کتنا کام کیا ہے اور کیا ضرورت ہے, فنڈز کی کیا ضرورت ہے. تو یہ ان سب باتوں پر پورے طریقے سے ایک ریویو لیا گیا اور جس میں ہم سب ایم ایل اے حضرات نے اس میں حصہ لیا اور افسران تھے, چیف انجینئر, ڈائریکٹر, روڈ چیف انجینئر, R&B سب تھے اور ڈسٹرکٹ آفیسرز بھی تھے. پانی کا مسئلہ میں نے اٹھایا خان صاحب کانسٹیچوئنسی میں, چاہے وہ کھاگ سائیڈ ہے, چاہے وہ رائتھن سائیڈ ہے, چاہے وہ رنگزبل سائیڈ ہے, پانی کا ایشو, سڑکوں کا جو بھی, چاہے پی ایم جی کا, R&B کا, ہاسپٹلوں کا مسئلہ, ہر کسی ڈپارٹمنٹ کا مسئلہ میں نے اٹھایا, کام کہاں پہنچا ہے, ہمیں کیا کرنا چاہیے, لوگوں کے ساتھ جو وعدے کیے ہیں ہمیں وہ پورے کرنے ہیں. ایک بات آپ لوگوں کو خاص کر پریس کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو پہلے پلان بنا ہوا تھا وہ مارچ تک کمپلیٹ ہوگا, جو ایل جی گورنمنٹ کے ٹائم سے بنا تھا. ہمارا جو پلان ہے وہ مارچ میں اسمبلی ڈسکشن ہو کے پلان سینکشن ہو کے فنڈ سینکشن ہو کے اپریل مئی سے کام شروع ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ الرحمن لوگ مطمئن رہے, چاہے ہم نے کوئی بھی کمٹمنٹ کی ہے پاور کے متعلق, بجلی فیس کے متعلق, پانی کے متعلق, راشن کے متعلق, وہ وعدے ہم انشاءاللہ الرحمن آنے والے دنوں میں پورے کریں گے. ہماری سرکار کمیٹڈ ہے. اور جو لوگ یہ ابھی 2 ہی مہینے ہو گئے 3 ہی مہینے ہو گئے ہماری وومینز کالج کپوارس میں آج پاسپورٹ محکمہ طرف 2 دہن ہند زانکاری پروگرام سانز کرنا آمت یت مز ضلع ترقیاتی کمشنر کپور آیوشی سودان تو محکمہ کے ذمہ داروں علاوہ مقامی لوکو شرکت کر. ات موقع پہ لوکن پاسپورٹ حاصل کرنس حوالہ زان دن آئی تت ذمہ داروں طرف ون آمت لوکن پزِ یتھن کیمپن مز گھت زان حاصل کریں یت زن تمن پاسپورٹ حاصل کرنس مز آسانی سپدِ. یہ ودیش منترالیہ نے ڈیسیزن لیا تھا کہ یہ جو وین کی سروس پرووائڈ کروانی ہے تاکہ فار فلنگ ایریاز جتنے بھی جس ریجن میں ہیں اس کو کور کرنا ہے تاکہ وہاں پہ ان کو سروس پرووائڈ کر پائیں پاسپورٹ کے ریگارڈنگ. تو یہ اس طرح کے یہ ہمارا آج کا 2 دن کا ہمارا یہ کپواڑہ میں پروگرام رکھا ہے اور 40 اپائنٹمنٹ دونوں دن کے لیے ہیں ابھی. تو اس میں کیا لوگ آن لائن جیسے سری نگر کے لیے اپائنٹمنٹ بک کرتے ہیں, سیم یہاں پہ اس پرٹیکولر کیمپ آ رہا ہوگا وین کیمپ, وہ سلیکٹ کر کے 2 دن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتا تھا اس کی. تو اس میں کیا ہے کہ جو بھی یہاں پہ اس ایریا کے نیئر بائی جتنے بھی فار فلنگ ایریا وہاں سے آ کے لوگ یہاں پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اور وہاں پہ سروس امیڈیٹلی پرووائڈ کی جائے گی. تو آج کافی اچھا رسپانس ہے. تو آنے والے سمے میں ہم دیکھیں گے کہ کپواڑہ ڈسٹرکٹ کی اور بھی جو ریجنس ہیں جو دور کے دراز ایریاز میں وہاں پہ بھی اس طرح کے کیمپ لگائے جا سکتے ہیں. ابھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ابھی ہم دیکھیں گے آج شام کو کہ کتنا رسپانس ہے, کتنے اپلیکیشن پروسیس کی ہے, اس کے مطابق فردر ہم اس کے بارے میں سب سے پہلے تو ہیو اے ویری تھینکفل اینڈ گریٹفل ٹو RPO شری نگر کہ انہوں نے یہ جو آؤٹ ریچ پروگرام ہے فار پاسپورٹ جنریشن وہ سب سے پہلے ایٹ لیسٹ کشمیر میں کپوارہ سے اسٹارٹ کیا ہے. ڈسپائٹ دس ایڈورس ویدر ٹوڈے آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اپوائنٹمنٹس لے کے لوگ آئے ہوئے ہیں اور ان کے پروسیسنگ بھی چل رہی ہے. سو ڈیفینیٹلی اے ویری گڈ اسٹیپ بیکاز ان ریموٹ ایریاز میں لوگ جا نہیں پاتے ہیں کئی بار شری نگر, اور جب ڈور اسٹیپ پہ فیسلٹی ہوگی تو ڈیفینیٹلی دیٹ از مچ نیڈیڈ رادر تھنگ. سو
again, I congratulate the entire office of RPO who have organized this, and शेरपुर पटन के लूको तरफ आज महकमे PHE किस दफ्तर ब्रोह कन एहजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मांग करान एहजाज में शामिल लूको तरफ वन आमुत युदवे इलाकस मज पतमे अक हफ्ते पे चनाब वसज तमे हवाले महकम कन जिम्मेदारन जान दिन आय ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन लूक सड़कन पे एहजाज करनस पे मजबूर सपद एहजाज में शामिल लूको तरफ ये इलाकस में साफ चनाब फराहम करने मांग करना आई तक महकम के जिम्मेदारों तरफ लूकन यकीन दिन आमुत इन वलिस वक्तस मज तिहद जायज मुतालबह पूरा करने युत जन तिमन बुथिन वल मुश्किल दूर करने शिरपुरा पटन पे मोहल्ला ए पे अस प्रॉब्लम आबच फर्स्ट ऑफ ऑल गोडनिच प्रॉब्लम गए जे ऑफिशियल्स ड्यूटी करान इमन वो लट जे इमो कोर गोड आब गो कम इमो त्रो अक दो त्रित आब तो पतन गो गई आज 15 दो निवान बिल्कुल आब ये गसान वन दपान अत आब ये जन ब्या मोहल्ला ब्या मोहल्ला तुम चलान आब असल तुम प्रॉब्लम कहें पे वो फिटर सीनियर इंचार्ज सह तमे मालूक तुम प्रॉब्लम कहें तुम प्रॉब्लम कहें अत कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट गोडनथ सह मालूक तुम तम मालकन आब असल सान मालस आब कहें गई यह वन अस आये योर तो अमे मूजूब आमद पटन असिस्टेंट इंजीनियर सबस नश आमद ये पन डिमांड है हल्के ए पे रात कोर अमे सुबह गोडने फोन दोपन तुम तुर यूर नफर जोर वो आबस क्या प्रॉब्लम ये आब वो कित पे डिस्ट्रीब्यूट कित पे करो पे बह तोरस तो अम दुप आवर अत लोन वोन शेरान चलो ठीक पे कोर शाम बे फोन योर अमिस चार आय यूथ असिस्टेंटस जार पार बे तुल पन नफर सत मे कोर अमिस सोदे फोन मे वन सा मे कत तो ऐ वन तुझ यूर नफर जोर हेत तो वो आपस क्या करो और वो सोदे ना पता बह चढ़ो माल से FIR मतलब कत बुनियाद अस क्या जुर्म कोर्मुत आब छानान अगर यह पाने वन मे कड़े ये वो अगर दरखा एप्लिकेशन त्रो मस्जिद कमेटी साइन तथ मुकदम सुन साइन तथ गामुक साइन तथ आज क्या वन बह नो वो तेल अगर ये पाने वन जो मेरे पास एक्चुअली कल मेरे पास एक कंप्लेंट आई थी तो मैंने साइट पे विजिट भी किया था। हालांकि मैंने जो 2 डेपुटेशंस थी तो उनको दोनों को एक जगह बुलाया था, तो हालांकि अनफॉर्चुनेटली एक डेपुटेशन आ नहीं सकी, तो मैंने सोचा था एट साइट ही रिजॉल्व इशू हो जाएगा। तो अल्टीमेटली मैंने इनसे बात भी की, आज यहाँ पे भी आए थे रिगार्डिंग वाटर स्केर्सिटी। ये कह रहे हैं कि हमारे से नाइंसाफ़ी हो रही है कि हमें पानी बराबर नहीं आ रहा है, बराबर नहीं चल रहा है। लेकिन मैंने इनके साथ ये एश्योरेंस दी कि मैंने इनको भी एश्योरेंस दी कि हम इनको इंशाल्लाह एज़ पर रोस्टर, चूँकि आपको पता ही है रिसेंट ड्रा डाउन भी है, ड्राई स्पेल चल रहा है, तो वेल का पानी भी थोड़ा ड्रा डाउन हो गया है, तो इनको हमने एश्योरेंस दी। अब इंटरमिटेंटली जितना हम उनको चलाएंगे इनको भी चलाएंगे उस हिसाब से। जो रोस्टर बनेगा अगर उनको 2 घंटे चलता है इनको भी 2 घंटे चलेगा, अगर उनको 1 घंटा चलता है इनको भी 1 घंटा चलेगा। तो ये मैंने इनको एश्योरेंस दे दी, इंशाल्लाह वी विल अबाइड बाय दैट इंशाल्लाह। ये है ना डेपुटेशन, ये आई थी शिरपुरा बंगिल स्कीम से जो फीड हो रहे हैं, वही स्कीम थी। ये ट्यूबवेल स्कीम है ये बेसिकली। तो एक्चुअली आपको पता ही है कि ड्राई स्पेल भी चल रहा है, तो इसकी वजह से पानी अब हमें, कल मैंने जो वहाँ पे सिचुएशन असरटेन की उसमें हमें SR में ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि 13 आवर्स लगते हैं फिल होने में। तो पावर का सिनेरियो भी इस टाइम पे है कि इंटरमिटेंटली पावर भी रहता है, मतलब जैसे 2 घंटे पावर रहा तो 2 घंटे में 1-2 फुट या 3 फुट हमें SR फिल हो जाता है। ऐसे ही फिर से ब्रेक लगती है, यहाँ से हम पानी छोड़ते हैं बिकॉज ऑफ कि सर्टन डिमांड्स भी यहाँ से रेज होती हैं पब्लिक की कि हमें जी पानी छोड़ो, नहीं हमें छोड़ो पानी, तो हमें इनको पानी छोड़ना पड़ता है उस हिसाब से। तो मीनवाइल हम मैं इसको पर्सनली मॉनिटर कर रहा हूँ इंशाल्लाह रहमान। जैसी इनकी डिमांड है इस टाइम पे कि हमें भी हमारे साथ भी इंसाफ होना चाहिए, तो वी विल रिड्रेस दिस इशू इंशाल्लाह।
मुस्तफा कॉलोनी शुपियन लूक ये पत्म कया काल पे इलाकस मज बिजली ट्रांसफार्मर नस्ब करने मंग इंतजामिया करान तत इलाकस मज बिजली ट्रांसफार्मर नस्ब करना आमुत ये जन आज DDC चेयरपर्सन शुपियान इरफान मनासन ट्रांसफार्मर लूकन हिंद नाव वकफ कोर या दौरान महकमे बिजली हिंद जिम्मेदार तो मुकामी लूक ते मौजूद ये जन मुकामी लूकों तरफ खुशी हुंद इजहार करान DDC चेयरपर्सन तो महकमुक शुक्रिया अदा करना। जैसा कि आप जानते हैं कि मतलब जो हमने एज DDC काम किया है और एज मैं डिस्ट्रिक्ट वाइस चेयरमैन भी हूं, तो उस ज़िमन में ये जो इलाका है ये नारपुरा का हलका आता है। इसमें जो आज जिस जगह पे मैं आया हूं, मैं आपकी वसादत से पहले तो इस गांव का नाम जो है आज यहाँ मीडिया में भी जो है लाना चाहता हूं। तो इनने इस गांव का जो नाम रखा है मुस्तफ़ा कॉलोनी, इस मोहल्ले का मुस्तफ़ा कॉलोनी नारपुरा में आता है ये। तो इनकी एक बहुत ही देराना डिमांड थी, एक मांग थी। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे घर हैं, 20-30 घर ऐसे हैं जो बिना पावर के थे, जिनके घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती थी। इनको बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो वादा पूरा हो गया। जो हमारा एस्पिरेशनल ब्लॉक डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसके तहत 8 लाख रुपए इसमें सैंक्शन करवाए थे मैंने, और उसकी वसादत से डिपार्टमेंट जो हमारा यहाँ JKPDC शोपियान है उनने इसमें बड़ी मेहनत की, जिसमें हमारे एग्जन साहब हैं या हमारे AE साहब हैं, इशफाक साहब हैं, JE साहब हैं, हमारी जो उनकी टीम है यहाँ पे इंस्पेक्टर साहिबान जो हैं या यहाँ पे अजीज़ साहब हैं, उन सब ने बड़ी मेहनत की इसमें और बहुत ही जल्द इसमें काम हुआ। और आज उसी का इनाग्रेशन मैंने ट्रांसफार्मर का किया है। बहुत ही खुशी का माहौल है। बारिश भी हो रही थी, उसके बावजूद यहाँ लोगों का एक अच्छा खासा यहाँ झुंड जो है या अच्छा खासा एक तफरी है जो है यहाँ पे जमा हुए थे। और ये बड़ी ही खुशी की बात है कि अगर लोगों की जो मुश्किलात हैं उनको अगर राहत मिले और लोगों के काम जो है ग्राउंड पे हो जाए, तो ये बड़ी ही खुशी की बात है। और मैं इंशाल्लाह लोगों का खादिम हूँ, ऐसे ही आगे काम करता जाऊँगा लोगों का। वारिया शुक्रगुजार इरफान साहबिन यथ बस्ती मज पावर कहीं वत वारिया काल पे डिमांड करन, तो वारिया शुक्रगुजार इरफान साहबिन यम सोन मसला हल कोर। पतिम 2-4 वरी पावर कहीं गो मसला हल इरफान साहब सो यह मसला हल। भारतीय जनता पार्टी तरफ ये हाल कश्मीर सूब बापत डिस्ट्रिक्ट सदरन हुंद लिस्ट जारी करना आव। तत आज टाउन हाल बडगमिस में भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रोग्राम साज करना आमुत, यथ पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे ये नविस सदरस इस्तकबाल करना आव। तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत पार्टी जमीनी सुतरस पे मजबूत बनाने बापत पार्टी हाईकमान तरफ प्रथ विजि ये फैसला निन यवान। हमेशा से मेरा ये मानना रहा है कि बूथ सेंट्रिक पॉलिटिक्स हर ऑर्गेनाइजेशन की बका के लिए जरूरी है, और खासकर बीजेपी में रह के मैं ये समझता हूं कि जो हमारी लीडरशिप है PM साहब की, मोदी साहब की, उनकी पॉलिसीज पीपल फ्रेंडली हैं और उस वजह से हमारी बूथ पेनिट्रेशन सबसे स्ट्रांग है। और अलबत्ता हमारी जमात को ज्यादा पढ़े लिखे और तजुर्बेकार सियासी लोगों की जो जरूरत थी, वो बेहतर लोग अब आ रहे हैं और आगे सीनियर पोस्टों पे पहुंच रहे हैं, और ये मुबारक की बात है। उसको देखते हुए मैं समझता हूं और ये मेरा मानना है कि जो अगले हमारे इलेक्शंस होंगे उसमें हमारा वोट शेयर पहले भी बेहतर था, अब के बाद बूथ लेवल पे और कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल पे हम बहुत आगे होंगे। और हमारे साथ जो भी हमारा टीम है, काडर है, बेहतर रूप से बन रहा है। और हमारे पास अब इस वक्त वो लोग हैं जो बिना ओहदों के काम करते हैं। मेरे को कई सारे फोन आते हैं, कल रात की भी बात है, मुझे एक फोन आया मुबारकबादियां कॉन्स्टिट्यूएंसी प्रेसिडेंट के लिए, उसके लिए ये कि हमारे पास अस्पतालों में कितना आराम मिला। हर जगह से अगर जो ये हमारे जो सीनियर जनूबी कशीर हिंदिस अचबल अनंतनागस मज महकमा इरिगेशन तरफ जड़ी नागस तो कॉली हज सफाई हवाले काम शुरू करना आमत, यम सहित मुकामी लोग सठा खुश वुचन यवान। ये जन महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आव जी यह नाग तो कल मजीद जायज नजर तो साफ शफाफ थावनस हवाले महकम तरफ काम शुरू करना आमत, तो मुकामी लूकन पज अमे हवाले महकमस अथवास कर। इरिगेशन डिपार्टमेंटन तुलमुत ब्यूटिफिकेशन करने खतर जड़ नागस, लिहाजा कर कनक्रीटिंग आर वाल बे फमवार तमो थोमुत,
یُس زن أسۍ دپان چھِ یہِ گژھِ واریاہ رُت واریاہ اصل گژھُن تہٕ امہِ خٲطرٕ چھِ زبردست کوٗشش یِوان کرنہٕ أسۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار اِرِگیشن ڈپارٹمنٹٕکۍ म्यूनसिपलिटी हिंदी यमो जन यह काम सवाल हमारा एग्जाम जो साहब जो है और एडब्ल्यू साहब और जेई साहब ने बहुत कोशिश की इस ज़रीना प्रोजेक्ट अप्रूव करवाया और इंशाअल्लाह माशाअल्लाह अब काम चल रहा है। आप भी रोज़ आते हो देखते हो काम हमारा कैसा है, ठीक ठाक है। एडब्ल्यू साहब भी आता है रोज़, जेई साहब भी आता है, सब लोग आते हैं। तो नाजरीन खबरनामा दियो इजाज़त, खुदा सवाल।